बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका मेज़बान एहसन चीमा। नाज़रीन, बांग्लादेश की साबका वज़ीर-ए-आज़म हसीना वाजिद के दौरे इक़्तिदार में बांग्लादेश में मुआशी इस्तेहकाम के साथ साथ जदीद इंफ्रास्ट्रक्चर, मवासलाती निज़ाम, सन्नत व तजारत, सियाहत, होटलिंग, IT और दीगर शोबों में तरीक साज तरक्की हुई। बैरून मुल्क सरमायाकारी की भी बहुतायत थी। आलमी सतह पर बांग्लादेश और बांग्लादेशियों ने एक मजबूत साख्त कायम कर रखी थी। ओवरसीज बांग्लादेशी जिस मुल्क में भी रोजगार के लिए मौजूद थे, इन्हें कम अज कम पाकिस्तानियों से ज्यादा अहमियत और एतमाद हासिल रहा। नाज़रीन, हसीना वाजिद के दौरे इक़्तिदार में बांग्लादेश को किन किन मसाइल का सामना रहा या कौन कौन सी एहतजाजी तहरीकें चल रही थी जिसका बैनुल-अक़वामी सतह पर किसी को कुछ मालूम ना था। इसके बावजूद अचानक बांग्लादेश में ऐसा क्या हुआ कि हसीना वाजिद को बांग्लादेश की अवाम ने बिल्कुल मुस्तरद कर दिया और इन्हें इस्तीफा देकर मुल्क छोड़ने पर मजबूर कर दिया। ये वजह जानने के साथ साथ इस सवाल का जवाब भी तलाश करने की कोशिश करेंगे कि 20 सालों में बांग्लादेशी अवाम ने तरक्की के बावजूद खुद को हकीकी तौर पर आज़ाद तस्लीम क्यों ना किया। क्या बांग्लादेश में आने वाले इनकलाब ने पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया को हकीकी आज़ादी से आगाह कर दिया। इसके अलावा बहुत से सवालात हैं जिनका वीडियो मुकम्मल देखने के बाद आपको जवाब मिल सकता है। तो इससे कबल कि मैं वीडियो का बाकायदा आगाज़ करूं, मेरे अहबाब से गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी कर लें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। इसके साथ साथ अगर वीडियो में कोई कमी पेशी रह जाए तो बराए मेहरबानी कमेंट सेक्शन में हमारी इस्लाह ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। नाज़रीन, 2024 का पहला ही दिन था जब 84 साला नोबल इनाम याफ्ता माहिर इक़्तिसादियात मोहम्मद यूनुस को बांग्लादेश की एक अदालत ने 6 माह की कैद की सजा सुनाई। इसके 6 ही दिन बाद 76 साला शेख हसीना वाजिद चौथी मरतबा इंतखाबात जीत कर जब मुल्क की वज़ीर-ए-आज़म बनी तो इन्हें जनूबी एशिया की सबसे ताकतवर खातून कहा गया। लेकिन बांग्लादेश में सियासी बसात अगले 7 माह में ऐसे पलटी कि आज वही मोहम्मद यूनुस अबूरी हुकूमत के निगरान सरबराह बनाए जा चुके हैं, जबकि इन्हें अवामी दुश्मन करार देने वाली शेख हसीना वाजिद की हुकूमत का तख्ता उल्ट चुका है। जिस वक्त शेख हसीना वाजिद फौजी हेलीकॉप्टर में मुल्क छोड़कर इंडिया रवाना हो रही थी, मोहम्मद यूनुस इलाज की गर्ज से फ्रांस में मौजूद थे। नाज़रीन, बांग्लादेश में शेख हसीना वाजिद की हुकूमत के खात्मे के बाद कोटा मुखालफ तलबा तहरीक के मुतालबे पर मुल्क के अबूरी सरबराह बनने वाले 84 साला मईशत दान को इनकी किस्मत 6 माह में कैद खाने से इक़्तिदार की दहलीज पर ले तो आई है, लेकिन साथ ही इनके कंधों पर ही मुल्क में अमन व अमान के क़याम और इससे काम लाने की जिम्मेदारी आन पड़ी है। मोहम्मद यूनुस को, जिन्हें इनके मद्दाह गरीबों का बेनकार कहते हैं, उस वक्त आलमी शोहरत मिली जब इनके ग्रामीण बैंक की जानिब से गरीब तबके को कारोबार शुरू करने के लिए कर्ज देने के प्रोग्राम को सराहा गया और 2006 में इन्हें अमन का नोबल इनाम दिया गया। इन्होंने 1970 की दिहाई में मुल्क में माइक्रो फाइनेंस के बानी की हैसियत से मुआशरे के महरूम तबके के बहुत से लोगों को गुर्बत की जिंदगी से बाहर निकालने में मदद फराहम की। ये तस्वुर इन्हीं चिट्टागांग यूनिवर्सिटी से मुतसिल देहात के दौरों के दौरान आया था, जिसके बाद इन्होंने कलील सरमाया जो बाज़ औक़ात $10 तक होता दर्जन भर देहातों को बतौर कर्ज फराहम किया और ऐसे छोटे पैमाने पर काम करने वालों को चुना जिन्हें रवायती बैंक कर्जा फराहम करने से कतराते थे। मोहम्मद यूनुस का ये मॉडल कामयाब हो गया और तेजी से फैला। 1980 की दिहाई की इब्तिदा में इस तस्वुर ने ग्रामीण बैंक की अमली शक्ल इख्तियार कर ली, जिसके हजारों अरकान थे। ग्रामीण के मानी गांव का बैंक है। इस बैंक ने टेक्सटाइल से लेकर मोबाइल टेलीकॉम और ब्रॉडबैंड जैसे बड़े शोबों समेत जिंदगी के हर शोबे में पैसा लगाया और रफ्ता रफ्ता आलमी शोहरत प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस का पीछा करने लगी। 2006 में इन्हें नोबल इनाम दिया गया तो इनका मॉडल तरक्की पजीर दुनिया में भी मशहूर हो गया था। नोबल इनाम पाने के चंद ही माह बाद प्रोफेसर यूनुस ने सियासत में कदम रखा। उस वक्त इन्होंने कहा था कि मैं ऐसा शख्स नहीं हूं जो सियासी मैदान में आरामदेह महसूस करता है, लेकिन अगर हालात ने मजबूर किया तो मैं सियासत का हिस्सा बनने से गुरेज नहीं करूंगा। सियासी अदम इस्तेहकाम और तकसीम का सामना करते मुल्क में हुकूमत पर तनकीद करने वाली आवाज के दुश्मन ना बने।
ایسا ممکن نہیں تھا۔ 2007 میں محمد یونس نے ناگرک شکتی یعنی عام شہری کی طاقت کے نام سے سیاسی تحریک پر کام کرنا شروع کیا، جو ملک میں ایک تیسری سیاسی قوت بنانے کی کوشش تھی۔ واضح رہے کہ بنگلہ دیش میں شیخ حسینہ واجد کی عوامی لیگ اور بیگم خالدہ ضیاء کی بنگلہ دیش نیشنل پارٹی کا غلبہ رہا ہے۔ طاقت کی رسہ کشی اور سیاسی رقابتوں سے مایوس ہونے کے بعد محمد یونس جلد ہی سیاسی میدان سے پسپا ہو گئے۔ انہوں نے رواں سال کے آغاز میں ایک بین الاقوامی خبر رساں ادارے سے بات کرتے ہوئے کہا تھا کہ میں سیاسی شخص نہیں ہوں، تو میں نے فوری طور پر اعلان کر دیا کہ میں سیاسی جماعت نہیں بنا رہا۔ تاہم ان کے اس اعلان کے باوجود حکومت سے ان کا تعلق بہتر نہ ہو سکا۔ 2008 میں شیخ حسینہ واجد اقتدار میں واپس آ چکی تھی، جو اگلے 15 برس تک وزیر اعظم رہنے کے بعد چند دن قبل ہی ملک سے فرار ہونے پر مجبور ہوئی۔ تاہم 2008 میں وزیر اعظم بنتے ہی شیخ حسینہ واجد نے یونس پر الزام لگایا کہ وہ اپنی کاروباری سرگرمیوں سے غریبوں کا خون چوس رہے ہیں۔ بنگلہ دیش کی حکومت نے یونس کے خلاف تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ محمد یونس اور ان کے حامیوں کا اصرار ہے کہ ان تحقیقات کی بنیاد سیاسی مخالفت تھی۔ گزشتہ سال اقوام متحدہ نے بنگلہ دیش میں سیاسی مخالفین کے ساتھ حکومتی رویے پر سرزنش بھی کی، جب عالمی تنظیم کے انسانی حقوق کے ہائی کمیشن نے بیان دیا کہ ہمیں انسانی حقوق کے کارکنوں کی ہراسانی پر کافی تشویش ہے، جن میں پروفیسر محمد یونس شامل ہیں۔ لیکن محمد یونس اور حکومت کے درمیان چپکش بڑھتی چلی گئی۔ جنوری میں ملک کے لیبر قوانین کی خلاف ورزی کے الزامات کے تحت گرامین ٹیلی کام کے 3 ساتھیوں سمیت یونس کو 6 ماہ قید کی سزا سنائی گئی۔ انہوں نے سزا کے خلاف اپیل دائر کی اور پھر ضمانت پر رہا ہو گئے۔ شیخ حسینہ واجد کی حکومت کے ڈرامائی اختتام کے بعد اب پروفیسر یونس ہی ایک ایسی شخصیت کے طور پر سامنے آئے ہیں جن پر ملک میں احتجاج کرنے والے طلبہ اعتماد کرتے دکھائی دیے۔ طلبہ تحریک کی جانب سے اس خواہش کا اظہار کیا گیا تھا کہ عبوری حکومت میں محمد یونس چیف ایڈوائزر یا نگران سربراہ بنے، جس کے بعد پروفیسر یونس کے ایک ترجمان نے اعلان کیا کہ نوبل انعام یافتہ بینکار نے حامی بڑھ لی ہے۔ واضح رہے کہ شیخ حسینہ واجد کی حکومت کے خاتمے کے بعد پروفیسر یونس نے بیان دیا تھا کہ بنگلہ دیش آزاد ہو گیا ہے۔ انہوں نے اپنے ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ ملک بھر میں لوگ جشن منا رہے ہیں۔ محمد یونس نے کہا تھا کہ جب تک شیخ حسینہ واجد موجود ہیں ہم مقبوضہ ملک تھے، وہ کسی آمر فوجی جنرل کی طرح حکومت کر رہی تھی، ہر چیز پر کنٹرول رکھ رہی تھی۔ آج بنگلہ دیش کے سب لوگ محسوس کر رہے ہیں کہ وہ آزاد ہو چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم ایک نیا آغاز لینا چاہتے ہیں اور اپنے لیے ایک خوبصورت ملک بنانا چاہتے ہیں۔ یہ وہ وعدہ ہے جو ہم طلبہ اور نوجوانوں سے کرنا چاہتے ہیں جو ہمارے مستقبل کے رہنما ہیں۔ ناظرین، بنگلہ دیش کی عبوری حکومت اور محمد یونس کے لیے سب سے پہلی ترجیح یہی ہوگی کہ عبوری انتظامیہ کی بنیاد رکھی جائے تاکہ اقتدار کے خلا کو پر کرتے ہوئے مزید عدم استحکام سے گریز کیا جا سکے۔ ایسے میں پروفیسر محمد یونس کی بین الاقوامی شہرت اور عالمی حمایت حاصل کرنے کی صلاحیت اہم ثابت ہو سکتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہو کہ نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔